बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं वाच टाइम्स में हूँ आपका मेज़बान ताहिर नसीर। नाज़रीन, जहाँ रहें खुश रहें, आबाद रहें, सलामत रहें। हमारी दुआ है कि आप नौसरबाज़ों, ठगबाज़ों, बहरूपियों, लुटेरों और फ्राडियों से भी बच के रहें। नाज़रीन, 2 दिन कबल मैंने एक प्रोग्राम किया था CSF ट्रेडर्स के ऊपर, और मैंने कहा था कि CSF ट्रेडर्स के जो मालिक हैं इरफान मंसूर हैं। मैंने इरफान मंसूर के मतलब कहा कि वो अल हयात के बड़े कमीशन एजेंट हैं। इसके बाद प्रोग्राम के बाद उनकी मुझे कॉल आई और उन्होंने अपने हवाले से अपनी दिफा में जो मौक़िफ़ दिया वो भी मैं आपके सामने रखूँगा, और फिर मैं ओपन चैलेंज लगाऊँगा अल हयात ग्रुप ऑफ कंपनीज़ के तमाम इन्वेस्टर्स को कि जिनके पास कोई छोटा सा भी सबूत हुआ तो हमें ज़रूर व्हाट्सएप करेंगे। फिर फ्यूचर विन एडवर्टाइजिंग प्राइवेट लिमिटेड के ऊपर बात करेंगे कि जो SMDO के नाम के ऊपर पाकिस्तानी अवाम को बेवकूफ़ बना रहे हैं, कंपनीज एक्ट 2017 की खिलाफ वर्जी करते हुए आवाम से क्राउड फंडिंग ले रहे हैं। फ्यूचर विन एडवर्टाइजिंग प्राइवेट लिमिटेड के जो चेयरमैन है, जिनका नाम शाहिद रमज़ान भट्टी है, जो उनके चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर हैं जिनका नाम राव ज़ुबैर है, जो मैनेजिंग डायरेक्टर हैं जिनका एहसान एहसान गनी है। आपको मालूम है कि ये लोग जो हैं ये माहाना 8 से 10%, 12% प्रॉफिट का लालच देकर पाकिस्तानी आवाम से इन्वेस्टमेंट उठा रहे हैं। बहुत से लोग मुझे कॉल्स करते हैं जी कि हमें बताएं क्या हम फ्यूचर विन एडवर्टाइजिंग प्राइवेट लिमिटेड में इन्वेस्टमेंट करें या ना करें। प्रोग्राम में आगे चलकर उसके ऊपर बात करेंगे। फिर लिनजिला के हवाले से आपको मालूम है कि जो एक इंडिया रोहित शर्मा चला रहा है और पाकिस्तान में उसके जो कोऑर्डिनेटर हैं शफीक हयात हैं, वो दावा करते हैं कि जी मैं लोगों से सरमायाकारी नहीं उठाता। ताहिर नसीर दावा करता है मरी में इवेंट किया गया था, वो किस मकसद के लिए किया गया था? क्या वहाँ से आपने सरमायाकारी नहीं उठाई? जो आप TRC-20 में लोगों को झांसा देकर आप कहते हैं जी कि आपको आपके डॉलर बनेंगे, तो क्या वो झांसा नहीं है लोगों को लूटने का? फिर हम बात करेंगे खान फॉरेक्स ट्रेडिंग के ऊपर, खान फॉरेक्स एकेडमी के ऊपर, जिसके मालिक तोकीर खान साहब हैं। वो भी बहुत बड़े बड़े दावे कर रहे हैं। वो कहते हैं जी कि हमने कुछ नहीं किया, एक वॉइस नोट मैंने चलाया था और उसके बाद उन्होंने कहा जी कि झूठ जितना मर्जी बोल लें, लेकिन तोकीर खान साहब हकीकत को तस्लीम करने का आप में हौसला होना चाहिए। बहुत से कंप्लेनेंट्स हैं आपके ख़िलाफ़ जो आप लोगों को ट्रेडिंग सिखाने के बहाने लूट रहे हैं। तोकीर खान साहब, क्या मुल्तान खुर्द में आपने लोगों को चूना नहीं लगाया? तोकीर खान साहब, जो फेज़ 7 में आपने ऑफिस बनाया हुआ है खान फॉरेक्स एकेडमी के नाम पर, क्या यहाँ पे जो नौजवान लड़के और लड़कियाँ आती हैं इनको लर्निंग के बहाने आप नहीं लूटते? क्या ये झूठ है कि आप लोगों से सरमायाकारी उठाते हैं? क्या ये सच नहीं है कि आप लोगों से उनका अकाउंट ID और पासवर्ड ले लेते हैं और उसके बाद उस अकाउंट को वाश कर देते हैं? क्या ये सच नहीं है कि आप लोगों को बेवकूफ़ बनाने के लिए उनको तरह तरह के सुहाने ख्वाब दिखाते हैं? क्या ये सच नहीं है कि आप लोगों को कहते हैं कि आप रोज़ाना 2500 से 3000 डॉलर की अर्निंग करते हैं? अगर ये सारी बातें झूठ हैं तो मुझे बताएं फिर आवाम आपके ख़िलाफ़ क्यों कंप्लेन कर रही है? आपने अपनी वीडियो में कहा जी कि कोई भी शख्स आपको कॉल करे जो खान फॉरेक्स एकेडमी का बंदा बनकर आपको कहे बात पर कान ना धरे, तो इसका मतलब है इससे पहले आप ये काम करते रहे तो तब भी आपने अपने दिफा में वो वीडियो जारी की। तोकीर खान साहब, जो आपके ख़िलाफ़ दरख्वास्तें हैं, जो आपके ख़िलाफ़ बहुत सी और चीज़ें, बहुत सा मवाद जो हमें मौसूल हुआ है, क्या हम ये समझें कि वो सब झूठ हैं? सारी दुनिया झूठी है, एक तोकीर खान साहब सच्चे हैं? वो तोकीर खान साहब जो लोगों को ट्रेडिंग सिखाने के बहाने चूना लगाते हैं, वो तोकीर खान साहब जो लोगों को ट्रेडिंग सिखाने के बहाने उनके अकाउंट वाश करते हैं, वो तोकीर खान साहब जो ई-कॉमर्स के नाम पर आवाम को बेवकूफ़ बनाते हैं। तोकीर खान साहब, बहुत सी चीज़ें ऐसी हैं कि मैं कुछ चीज़ें ऐसी हैं कि हमारे एथिक्स में नहीं है कि वो मैं ऑन एयर करूँ, तो वो आप समझदार हैं कि मेरा इशारा किस तरफ है। आप बहुत ज़्यादा माशाल्लाह पढ़े लिखे भी होंगे और आप चीज़ों को समझते भी होंगे। जो लोगों से नज़रबाजी कर रहे हैं तो वो बहुत सी चीज़ें समझता भी है। लिनजिला के हवाले से जो शफीक हयात साहब हैं, उन्होंने भी मुझे जो एक थ्रेटनिंग ईमेल की और उसमें उन्होंने बहुत कुछ कहा। तो शफीक हयात साहब, क्या आप पाकिस्तान में इंडिया के एजेंट नहीं बने हुए? क्या आप इंडियन कंपनी के लिए, लिनजिला के लिए लोगों से TRC-20 में सरमायाकारी नहीं उठा रहे? शफीक हयात साहब, क्या आपने मरी में इवेंट करके लोगों को ये नहीं कहा कि आप सरमायादारी इस कंपनी में करें, इस ट्रेडिंग ऐप में करें, आप रातों रात अमीर हो जाएंगे? क्या शफीक हयात साहब, आप स्वीडन
ڈانس دیکھنے کے لیے گئے تھے. بہت سی باتیں ہیں شفیق حیات صاحب, آپ اپنے موقف میں جو کہیں گے وہ میں چلا دوں گا. جو آپ ای میل کرتے ہیں اس میں سے بہت سی چیزیں میں آن ایئر کر دیتا ہوں, کچھ چیزیں ایسی ہیں کیونکہ آپ بھی اسلامی ٹچ دینے کے بہت بڑے ماہر ہیں. آپ کی عمر تو ساری ہالینڈ میں گزری ہے, اور میں بہت سی باتیں ایسی ہیں میں کرنا نہیں چاہتا شفیق حیات صاحب. تو خدا را بھارتی کمپنی کے ایجنٹ بن کر پاکستانی سادہ لو عوام کو مت لوٹیں. سادہ لو عوام سے چکنی چپڑی باتیں کر کے ان کو بڑے بڑے ہوٹلز میں, چائے خانے میں دعوتیں دے کر ان کو ٹریڈنگ کے متعلق بتا رہے ہیں, تو کیا یہ فراڈ نہیں ہے؟ تو کیا ہے؟ جہاں تک بات ہے ناظرین سی ایس ایف ٹریڈرز کے حوالے سے, تو جو عرفان منصور صاحب ہیں انہوں نے ایک, جن کی میں بہت رسپیکٹ کرتا ہوں, آپ کو معلوم ہے کہ میں سب سے زیادہ نیٹ ورک انڈسٹری میں جس کی رسپیکٹ کرتا ہوں اس کا نام رحمت خان کاکڑ ہے. ان کے ذریعے کال کی گئی اور انہوں نے کہا جی کہ آپ اگر ثابت کریں کہ میں نے نیٹ ورکنگ الحیات گروپ آف کمپنیز میں کی ہے تو جہانزیب عالم نے جتنا فراڈ کیا ہے ان تمام لوگوں کو میں پیسے دینے پر تیار ہوں. اب الحیات گروپ آف کمپنیز کے جتنے بھی متاثرین ہیں, اب آپ نے بتانا ہے کہ کیا عرفان منصور نے آپ کے ذریعے نیٹ ورکنگ نہیں کی, آپ کو نیٹ ورکنگ کی ترغیب نہیں دی؟ کیا عرفان منصور نے جناب لوگوں کی ٹیمیں نہیں توڑی؟ بہت سے تو لیڈرز بھی مجھے کال کر کے تو عرفان منصور کے متعلق بہت سی چیزیں بتا رہے ہیں, لیکن عرفان منصور کا یہ کہنا تھا کہ سی ایس ایف ٹریڈر سے ان کا کوئی لینا دینا نہیں ہے, نہ ہی وہ اس کمپنی کے مالک ہیں, نہ ہی وہ اس کمپنی میں کوئی ڈائریکٹر ہیں. جس کی کمپنی ہے آپ اس کے خلاف پروگرام کریں. اب میں کیا سمجھوں کہ یہ کمپنی اظہر حسین کی ہے؟ میں کیا سمجھوں یہ کمپنی مجاہد کی ہے؟ میں کیا سمجھوں یہ کمپنی وقاص کی ہے؟ میں کیا سمجھوں سی ایس ایف ٹریڈر زاہد علی رانا کی ہے؟ بہت سی باتیں ہیں, لیکن اپنے دفاع میں عرفان منصور کا یہ کہنا تھا کہ میرا اس کمپنی سے کوئی لینا دینا نہیں ہے. 2008 سے میں حج عمرے کا کام کر رہا ہوں, الحیات گروپ آف کمپنیز میں بھی میں ایڈمن کو دیکھتا تھا, تمام چیزوں کو میں دیکھتا تھا, لیکن میں نے کوئی ٹریڈنگ کمپنی نہیں بنائی. تو آپ خدا را میرے موقف کو بھی چلائیں اور عوام کو آگاہ کریں کہ میں پاکستان میں ہوں, میں نے کسی سے کوئی فراڈ نہیں کیا. الحیات گروپ آف کمپنیز کا کوئی ایک انویسٹر, کوئی ایک متاثرہ شخص اٹھ کر بتا دے کہ اس نے اگر میرے ذریعے پیسے لگائے ہیں تو میں ان کو پیسے دینے کے لیے تیار ہوں. یہ تو تھا عرفان منصور کا موقف. اب سی ایس ایف ٹریڈرز کس کی ہے؟ یہ طاہر نصیر سراغ لگا رہا ہے. ثبوتوں کے ساتھ بات کروں گا, ہواؤں میں بات نہیں کروں گا. اگر جہاں سے مجھے یہ پتہ چلا کہ کمپنی عرفان منصور کی ہے, میں نے آپ کو بتایا, لیکن میرے پاس ٹھوس ایویڈنس تھا تو میں نے تب بات کی. اب عرفان منصور نے کہہ دیا ہے کہ میری یہ کمپنی نہیں ہے. جس کی کمپنی ہے وہ خود سمجھدار ہے کہ عرفان منصور نے یہ بات کیوں کہی. اس نے یہ کہنا تھا عرفان منصور کا کہ میں صرف کنسٹرکشن کا اور حج عمرے کا کام کرتا ہوں. اب کتنی صداقت ہے, طاہر نصیر اپنا کام کر رہا ہے, بہت جلد ثبوتوں کے ساتھ آپ کو بتاؤں گا. فیوچر وین ایڈورٹائزنگ پرائیویٹ لمیٹڈ کے حوالے سے آپ کو یہ بتا دیں کہ لوگ پوچھتے ہیں جی کہ ہمیں بتائیں ہم کیا اس میں انویسٹمنٹ کریں یا نہ کریں. فیوچر وین ایڈورٹائزنگ پرائیویٹ لمیٹڈ کے جو چیئرمین ہیں جن کا نام شاہد رمضان بٹی ہے, جن کے چیف ایگزیکٹو آفیسر راؤ زبیر ہیں, جن کے مینیجنگ ڈائریکٹر احسان غنی ہیں. اب یہ جب لوگوں سے انویسٹمنٹ لیتے ہیں ایس ایم ڈیوں کے نام پر, 6 لاکھ روپے کیا اگر انہوں نے ایس ایم ڈی خریدی یا 4 لاکھ روپے کی خریدی تو اس کے ڈبل, یعنی کہ 4 لاکھ آپ نے دیا تو 8 لاکھ کا آپ کو چیک دیں گے. 3 لاکھ کی آپ نے ایس ایم ڈی خریدی, 6 لاکھ روپے کا چیک دیں. اب یہ ایک جو انسان ہے اس کے دماغ میں بھی تو یہ سوال آتا ہوگا کہ 3 لاکھ ہم دے رہے ہیں اور پوسٹ ڈیٹڈ گارنٹی کا چیک 6 لاکھ روپے کا کیوں دیا جا رہا ہے؟ تو یہ فراڈ نہیں تو کیا ہے؟ ہم تو پھر وہ کہتے ہیں کہ کمپنیز ایکٹ کی خلاف ورزی کرتے ہوئے فیوچر وین ایڈورٹائزنگ پرائیویٹ لمیٹڈ لوگوں کو جھانسا دے کر لوٹ رہا ہے. اور بہت جلد آپ دیکھیے گا کہ فیوچر وین ایڈورٹائزنگ پرائیویٹ لمیٹڈ کے جو چیئرمین ہیں شاہد رمضان بٹی, جو چیف ایگزیکٹو آفیسر ہیں راؤ زبیر, جو ایم ڈی ہیں احسان غنی, وہ رفو چکر ہو جائیں گے. جو آپ کے پاس چیک ہیں وہ گارنٹی کے چیک ہوں گے, وہ چیک ڈسانر بھی نہیں ہوں گے, کیونکہ آپ کو پتہ چلے گا جس طرح آئی ایس ایم مارٹ نے اپنے اکاؤنٹ کلوز کروا دیے تھے تو فیوچر وین ایڈورٹائزنگ پرائیویٹ لمیٹڈ کے چیئرمین, چیف ایگزیکٹو, ایم ڈی بھی یہ کام کریں گے آپ لوگوں سے. تو لہٰذا کسی بھی کمپنی میں یہ نہیں کہتا کہ کسی میں آپ انویسٹمنٹ کریں. جتنی بھی پاکستان میں کمپنیز ہیں جو ٹریڈنگ ایپس ہیں سب ایک فراڈ ہے, دھوکہ ہے. آپ اپنی جمع پونجی سے محروم ہو جائیں گے. اگلے پروگرام تک لے اپنے میزبان طاہر نصیر کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.